अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई अनदर वीडियो। आप देख रहे हैं किचन विद कौसर। और किचन विद कौसर में आज बहुत ही मज़े के और यूनिक रेसिपी है। ये है अंडों से बनाए हुए कोफ्ते। तो ये पूरे यूट्यूब चैनल पे नहीं है। आज की मेरी रेसिपी है यूनिक सी, तो आपने ट्राई ज़रूर करना है। अंडे लिए हैं मैंने 12 अदद और ये अभी कच्चे हैं। आप चाहें तो 6 भी ले सकते हैं। अपने फैमिली के हिसाब से आप अंडे उतने ही ले लें, ठीक है। अंडों को मैं तोड़ लूँगी और अंडे मैं तोड़ के सारे एक बाउल में डालती जाऊँगी। तो एक एक करके अंडा आप तोड़ते रहें और आप ख़ुद हैरान जाएंगे कि इतने यूनिक सी रेसिपी, इतनी मज़ेदार। और ये तो हमने कभी देखी ही नहीं पूरे यूट्यूब चैनल पे कि ये अंडों से कैसे कोफ्ते बना लिए। तो आपने गोश्त के कोफ्ते बनाए होंगे, सब्ज़ी के भी कोफ्ते बनाए होंगे और दाल के भी कोफ्ते बनाए होंगे। तो आज आप बनाएं अंडों से बने हुए कोफ्ते। इसमें डाली है मैंने सुरख मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, नमक 1 टीस्पून। तो ये दो चीज़ें हम डालेंगे और इसको बहुत अच्छा सा हम फेंट लेंगे। अच्छा, आप इसमें काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। नमक और मिर्च आपने अपने टेस्ट के हिसाब से लेनी है। इसको बहुत अच्छा सा आप फेंट लें और मैं इसको फेंट के फ्राई कर लूँगी एक फ्राई पैन में। फ्राई पैन ले लिया है मैंने और उसमें ऑयल डाल लिया है। अच्छा, 12 अंडे हैं, उस हिसाब से हमने इसमें ऑयल डालना है। ऑयल डाल के इसको हम कर लेंगे गरम और जैसे ही ये गरम होगा इसमें हम डालेंगे अंडे। अच्छा, ऑयल आपने नॉर्मल गरम करके डालना है, बहुत तेज़ गरम नहीं होना चाहिए वरना अंडे जल जाएंगे और फिर कोफ्तों का जायका भी ख़राब हो जाएगा। इस बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है। आपने मीडियम ऑयल गरम हो तो फिर आपने इसमें अंडे डालने हैं। अच्छा, ये थोड़ा सा पक जाए फिर इसको हम मिक्स करेंगे। और देख सकते हैं पक गया है, थोड़ा सा गरम हो गया है और ये जमना भी शुरू हो गया है। इसको हम एक साइड पे कर लेंगे, या आप इसकी गोल टिक्कियाँ भी बना लें, कोई बात नहीं। या आप इसको ऐसे ही उल्टा सीधा घुमा भी लें, कुछ नहीं होता। बस हमने इसको फ्राई करना है, जैसे मर्ज़ी आप कर लें। बाकी का भी इसमें हम डाल देंगे। अगर ऑयल आपको कम लगे तो इसमें आप थोड़ा सा ऑयल और डाल सकते हैं। तो इसको भी इसी तरह हम पका लेंगे। और ये सुबह के नाश्ते में बहुत खाया जाता है। ऑमलेट ब्रेड के साथ खाएं, पराठे के साथ खाएं, बहुत मज़ा आता है। लेकिन आज हम बना रहे हैं इसके कोफ्ते, और कोफ्ते जब बनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। आपको ख़ुद यकीन नहीं आएगा कि ये इतनी आसानी से और मज़ेदार कोफ्ते कैसे बन गए। और जो वेजिटेरियन हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी है। जब वो खाएंगे इस तरीके से बना के तो वो यही समझेंगे कि हम ये बीफ का कीमा है तो उसके हम कोफ्ते खा रहे हैं। अच्छा, इसको हम ड्राई कर लेंगे अच्छा सा, ताकि इसमें कोई भी गीलापन ना रहे। तो इसको अच्छा सा हम ड्राई करके इसको उतार के ठंडा करेंगे। तो इसी दौरान हम सारा एक साथ मिक्स कर लेते हैं और इसको हम उतार लेंगे और ठंडा कर लेंगे। तो जब ठंडा हो जाएगा फिर मैं आपको बताऊंगी कि इसका हमने क्या करना है और कोफ्ते कैसे बनाने हैं। अब मैंने एक प्लेट में डाल के इसको ठंडा कर लिया था और ये ठंडा हो चुका है। तो अब क्या करें, आप एक ले लें मिक्सी का जार, छोटा सा जो चॉपर होता है वो ले लें और इसमें ये अंडे डाल दें और इसको ग्राइंड कर लेंगे और इसको पाउडर फॉर्म में ले आएंगे हम। तो ये सारा देखें मैंने इस तरह कर लिया है। ये बहुत अच्छा सा सारा मिक्स हो चुका है। अब इसमें डालेंगे चंद 1-2 मसाले। इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर 1 टेबल स्पून, या अपने टेस्ट के हिसाब से। गरम मसाला 1 टीस्पून। अच्छा, इसमें बाइंडिंग के लिए हम 1 टेबल स्पून बेसन डाल देंगे, ठीक है। और नमक मिर्च आपने टेस्ट के हिसाब से रखें। मैंने अभी नमक इसमें नहीं डाला, पहले डाल दिया था। बस अब जो इसका सालन बनेगा उसमें हम नमक डालेंगे। इसको आपने बहुत अच्छा सा मिक्स करना है और हाथों से मिक्स करना है। इस बात का ख़ास ख्याल रखना है, आपने स्पैचुला से मिक्स नहीं करना। अब इसके हम छोटे छोटे से बॉल्स बना लेंगे, जैसे हम कोफ्तों को शेप देते हैं इस तरीके से इसकी बॉल्स बना लें। और बड़े साइज़ की तो बिल्कुल भी ना हो, नॉर्मल साइज़ के ये अच्छे से बन जाते हैं और दिखने में अच्छे लगते हैं। सारे मैंने बना लिए थे और आप देख सकते हैं बहुत बड़ा साइज़ नहीं है, एक छोटा सा बच गया था तो वो भी मैंने बना लिया है।
یہ دیکھیں چھوٹے سائز کا، ٹھیک ہے۔ اب اس کو ہم کیا کریں گے، فرائی کریں گے۔ فرائی پین میں ڈال لیں گے آئل۔ آئل آپ جتنا مرضی ڈال لیں، کم یا زیادہ۔ آپ اس کو ڈیپ فرائی بھی کر سکتے ہیں، شیلو فرائی بھی کر سکتے ہیں۔ تو میں اس کو کم آئل میں فرائی کروں گی، کیونکہ اسی آئل میں نے پکانا بھی ہے، تو اسی لیے میں نے اس میں تھوڑا سا آئل ڈالا ہے، بہت زیادہ نہیں ڈالا، بڑا 1 کپ ڈالا ہے۔ آپ کیا کریں گے، انڈا پھینٹ لیں گے دوسری سائڈ پہ۔ انڈا آپ نے بہت اچھے سے پھینٹنا ہے، اور اس کو پھینٹنے کے بعد اس کے اندر ہم نے جو کوفتے بنائے ہیں انڈے سے، وہ ایک ایک اس میں ڈال کے ہم نے فرائی کرنا ہے۔ اور آپ دیکھیں گے یہ بالکل بھی نہیں ٹوٹیں گے، بہت اچھے سے فرائی ہوں گے، اور سالن میں بھی بہت اچھے سے یہ پکیں گے، کوئی بھی کوفتہ نہیں ٹوٹے گا۔ تو اب اس کو ہم ڈالیں گے آئل میں، اور اس کو آئل میں ڈالتے جائیں، اور ایک ایک کر کے آپ نے ڈالنا ہے۔ آپ ہاتھوں کی مدد سے بھی ڈال دیں، یہ بالکل بھی نہیں ٹوٹیں گے، بہت اچھے سے بنے ہیں، ان کی بائنڈنگ بہت اچھی ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے میں سارے ایک ایک کر کے ڈال دوں گی۔ ابھی دیکھیں ہلکا سا فرائی ہوا ہے، لائٹ براؤن کلر آ چکا ہے، تو اس کی ہم سائڈ چینج کریں گے، اور باری باری ایک ایک کر کے سب کی سائڈیں چینج کر دیں گے۔ تو آپ نے بڑا چمچہ نہیں چلانا، فورک کی مدد سے اس کی سائڈیں چینج کرنی ہے، اور یہ ساری سائڈیں میں نے چینج کر لی ہیں۔ دوسری سائڈ سے بھی جب فرائی ہو جائیں گے تو ان کو میں نکالوں گی، اور نکالنے کا طریقہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ ایک ساتھ سارے نہیں نکالنے ورنہ ٹوٹ جائیں گے۔ اب یہ دیکھیں چمچے کی مدد سے آپ ایک ایک کر کے نکال لیں، اور یہ اتنے اچھے بنے ہیں، آپ بچوں کو یہ لنچ باکس میں بھی دے سکتے ہیں، بالکل اسی طرح ہی 1 2 3 جتنے بھی آپ ڈالنا چاہیں لنچ باکس میں ڈال دیں۔ اچھا یہ ڈال دیا ہے میں نے اسی آئل میں زیرہ، 1 ٹیبل سپون زیرہ تھا، 2 پیاز لیے تھے، ان کو میں نے گریٹ کر کے پانی نکال لیا تھا، پانی نچوڑ کے آئل میں نے پیاز میں نے ڈال دیا ہے۔ اچھا آپ نے دیکھا ہے کتنی اچھی یہ لال فرائی ہو گئی ہے، اس وجہ سے اس کا میں نے پانی پہلے ہی نکال دیا تھا۔ اب میں ڈال دوں گی مسالے۔ 1 ٹیبل سپون میں نے ڈالا دھنیا پاؤڈر، ہلدی پاؤڈر 1/2 ٹی اسپون، دھنیا پاؤڈر 1 ٹیبل سپون ڈالا ہے، اور میں نے مرچیں ڈال دی ہیں 1 ٹی اسپون، نمک 1 ٹی اسپون۔ اچھا مرچیں آپ کچھ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ 2 ہری مرچیں تھیں، ان کو بھی میں نے کاٹ کے ڈال دیا ہے۔ لہسن 1 ٹیبل سپون پسا ہوا ہے، وہ بھی ڈال دیا۔ اچھا دہی لیا ہے میں نے آدھی پیالی پھینٹا ہوا، تو یہ پھینٹ کے اس میں ڈال دیں گے۔ اور 2 ٹماٹر لیے تھے، ان کو میں نے پیسٹ بنا لیا ہے گرائنڈ کر کے، تو یہ میں اس میں ڈال دوں گی۔ اور اس کا مسالہ بھی بہت مزیدار ہے، ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، زبردست ہے، اور آپ نے اسی طریقے سے اس کو ٹرائی کرنا ہے، بہت مزے کے کوفتے بنیں گے۔ آپ کو یقین ہی نہیں آئے گا کہ یہ انڈوں سے کوفتے بنے ہیں، جب آپ یہ کھائیں گے بالکل ایسا لگے گا جیسے یہ بیف کے قیمے کے کوفتے بنے ہیں۔ تو اس کو مسالے کو ہم پکائیں گے، کیونکہ ہم نے اس میں مسالے اور لہسن اور ٹماٹر اور دہی ڈالا ہے۔ اب اس میں ڈال دیا گرم مسالہ میں نے 1 ٹی اسپون، اور اب ڈال دیں گے کالی مرچوں کا پاؤڈر 1 ٹی اسپون۔ تو یہ دونوں ڈال کے اس کو ہم مسالوں کو پکائیں گے۔ اچھا آپ نے ان کو اتنا پکانا ہے کہ اس کی بھنائی ہو جائے۔ اچھا پانی سے میں نے بالکل بھی نہیں ڈالا، یہ ٹماٹر کے پانی میں اور دہی کے پانی میں یہ پکے گا مسالہ، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کو اسی طرح پکانا ہے، 2 سے 4 منٹ لگیں گے، اسی طرح آپ اس کو پکاتے جائیں اور اس کی بھنائی کرتے جائیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے ابھی ڈھکن بالکل نہیں دیا، ڈھکن کے بغیر پکا رہی ہوں، اور اسی طریقے سے میں اس کو پکاتی جاؤں گی جب تک یہ اس کی بھنائی نہ ہو جائے مسالے کی۔ اچھی سی بھنائی ہوگی مسالے کی تو کھانے میں مزہ آئے گا، اور جب اس کی جب بھنائی ہوتی ہے یقین کرے پورا گھر خوشبو میں مہک جاتا ہے۔ تو بھنائی لازمی کریں سالن کی، ذائقے دار بنتا ہے، سارا مزہ بھنائی کے اندر ہے۔ جب بھی آپ کھانا پکائیں تو اس کی بھنائی اچھی کریں۔ تو میں اس کی بھنائی کر رہی ہوں۔ اب اس میں ڈال دوں گی 1 بڑا گلاس پانی کا شوربے کے لیے۔ بھنائی اچھی سی کرنے کے بعد آپ اس میں پانی ڈال دیں، اور پانی ڈالنے کے بعد اس کو ہم پکائیں گے اتنا کہ اس میں ابالا آ جائے۔ اور شوربے کے اندر ابال آ گیا ہے، اس کو ہم نے ابال دینے کے بعد سارے کوفتے ڈال دینے ہیں۔ اچھا کوفتے میں ڈالوں گی دیکھیے گا بالکل بھی نہیں ٹوٹیں گے، یہ بہت اچھے سے بن چکے ہیں۔ تو سارے کوفتے ڈالنے کے بعد اب میں اس میں ڈھکن دوں گی صرف 5 منٹ کے لیے، اور لو فلیم کرنا ہے ہم نے۔ لو فلیم کے بعد کر کے 5 منٹ کے لیے ڈھکن دیا تھا، اور بہت اچھے سے کوفتے ہمارے ریڈی ہو گئے ہیں۔
1 हरी मिर्च डाल दी थी मैंने इसमें, और ये कसूरी मेथी है 1 टेबलस्पून इसमें डाल दी है, इसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है। धनिया डाल दिया है, थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश धनिया है। अब इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और मैं आपको दिखाऊंगी कि एक एक कोफ्ता साबुत है, कोई कोफ्ता नहीं टूटा। ये देखें, सारे कोफ्ते साबुत हैं और बहुत ही वीआईपी से बने हैं, जायकेदार बने हैं। तो अब क्या करेंगे, इसको मैं कर लूँगी डिश आउट, और डिश आउट करके मैं आपको दिखाती हूँ। और देखें, मैंने डिश आउट कर लिया है। अगर इसी दौरान आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन के बटन को क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको फ्री में मिलता रहे। और एक कोफ्ता मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी, आप खुद हैरान हो जाएंगे, ऐसा लग रहा है जैसे कीमे के कोफ्ते बने हैं। तो ये कोफ्ता मैं निकालती हूँ और आप देखें। तो एक कमेंट आप ज़रूर करें और मेरी वीडियो को लाइक करें। और ये देखें कितना वीआईपी लग रहा है, जैसे कीमे के कोफ्ते बने हैं। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।